की खबरें फटेगी, जमीन तामेगी नहीं, सूरज सवा मील पर आग बरसरा हो। उस वक्त बंदा सोचेगा सुकून वाली चीज़, अमन वाली जगह वो कहाँ है? जन्नत। जन्नत ऐसा नहीं है हमारी उमराबाद में प्लॉट का बेच के हम बिल्डिंग बना लिया, गुलबर्ग में छोटी प्लॉट का बेच के बिल्डिंग, ऐसा नहीं। जन्नत ले जाना है तो बंदे को पुल सिरात पार करना पड़ेगा। वो पुल सिरात जो बाल से बारीक तलवार से तेज, वो पुल जिस जहन्नम के ऊपर बना हुआ होगा, नीचे जहन्नम की आग दहक रही होगी। जब बंदा जाएगा कट कर जहन्नम में गिर रहा होगा, कुछ हद बैठे होंगे पकड़ कर अल्लाह की जहन्नम फेंक रहे होंगे। प्यारे से हम जो बंदा पुल सिरात के पास आएगा, फरिश्ते बोलेंगे ए बंदे गुजर जा, बंदा बोलेगा फरिश्तों डर लग रहा है, तो फरिश्ते बोलेंगे तो दुनिया में समुद्र कैसे पार करता था? बंदा बोलेगा मैं कश्ती में बढ़ता तो समुद्र पार करता था। इतना कहना था। जिस मोमिन का दिल मस्जिद में लगा होगा, जो मस्जिद को आया जाया करता होगा, नमाज़ें पढ़ने जाना अदा करता होगा, इत्तिकाफ करता होगा, ये मस्जिद कश्ती की सूरत में आएगी, तो बैठेगा पुल सिरात पार करे जन्नत में जाए। पहले बंदा गौर करे, सोचे ये हमारी मस्जिद है जहाँ हम नमाज पढ़ रहे हैं, ये मस्जिद हमें जन्नत में लेके जा रही है, मगर हमारा दिल मस्जिद में नहीं लगता है। हमारा दिल हर जगह लग रहा नहीं लग रहा तो मस्जिद में नहीं लग रहा। याद रखिए हमारा दिल मस्जिद में लगना चाहिए। मस्जिद में जैसे नमाज वक्त अजान हुई फौरन मस्जिद में आना चाहिए। यानी शरीयत का मतलब यही है, मर्द के लिए जैसे अजान सुनना, मस्जिद में आना, बाजमात नमाज पढ़ना ये वाजिब है। तो इंशाल्लाह नमाजें पढ़ेंगे, मस्जिद हमारी आबाद रहेगी, तो इंशाल्लाह यही मस्जिद हमें जन्नत जाने का एक जरिया होगी इंशाल्लाह। जब भी इत्तिकाफ करेंगे तो इंशाल्लाह इत्तिकाफ नियत करेंगे इंशाल्लाह। आइए इंशाल्लाह दोनों सलाह पढ़ने के बेशुमार सवाल करते हैं। प्यारे आका निशात फरमाते जो मुसलमान एक मरतबा से पाक पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसको 10 रहमत नाज़िल फरमाएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु। प्यारे मेरे इस्लाम कोई अच्छी अच्छी नियतें कर लेते हैं। याद रखिए मुसलमान अमल तो बहुत अच्छे से करता है, उसके पीछे अच्छी नियत नहीं करेगा तो अमल का सवाब नहीं मिलता। तो हमको चाहिए अमल से पहले अच्छी अच्छी नियतें करनी चाहिए। अल्लाह पाक के सामने सवाब कमाने की नीयत से इंशाल्लाह बयान सुनूंगा, इंशाल्लाह पूरा बयान सुनेगा, जो सुनूंगा खुद भी अमल करूंगा, लोगों को इसकी दावत दूंगा इंशाअल्लाह। मनकुल है एक शख्स बूढ़ापे की वजह से उम्र काफी बढ़ गई थी। जब इंसान अब वो बूढ़े लोग नहीं दिख रहे, अब जमाना जल्दी जा रहा है, बूढ़े क्या दिखेंगे। जब उम्र ज्यादा होती ना, कई लोग देखेंगे हमारे यहाँ ज्यादा उम्र में कमर झुक जाती, पूरी कमर जैसे रुकू में थे ना वैसे झुक के कहीं से जा रहे हैं। उस बूढ़े शख्स को जवान देखता है, जवान देखकर उस जवान को मस्करी सूझी। वो जैसे बूढ़ा जा रहा था, वो जवान बोलता है अरे बाबा जान आप क्या घूम रहे हैं? बहुत तकलीफ की गाँव थी, वो चाचा बूढ़ा था, एक्सपीरियंस ज़्यादा था, ऐसे कई नौजवानों को देखे हुए थे चाचा। तो वो उस जवान को तरबियत देने के लिए, नसीहत के लिए वो चाचा फरमाते हैं ए बेटा मैं अपनी जवानी भूल रहा हूँ। जैसे सुना वो जवान पक्का हो गया। फिर वो जवान बूढ़े से पूछता है ए चाचा कि कोई भी जवानी, गुजरी भी जवानी, गई भी जवानी ढूंढने से मिलेगी? तो बूढ़ा उस नौजवान को नसीहत देते हुए फरमाता यही अफसोस की बात है, मैं भी एक दौर में जवान था, मगर मेरी जवानी मैंने रब की नाफरमानी करते हुए गुजारी। मस्जिद से दूर, सुन्नतों से दूर, इबादत से दूर, रियादत से दूर अब बूढ़ा हो चुका हूँ, कमर झुक गई है, अनकरीब कब्र में जाना है, उसकी तैयारी कर रहा हूँ। नमाज पढ़ना चाहता हूँ, पढ़ नहीं पाता, रुकू करना चाहता हूँ, कर नहीं पाता, सजदा करना चाहता हूँ, कर नहीं पाता, देखकर कुरान पढ़ना चाहता हूँ, पढ़ नहीं पाता। है जवान, रब ने जो जवानी दी है इसको गनीमत जान, इस जवानी की नेमत को जान। जो रब ने जवानी दी है तू मेरे से गफलत के साथ मत गुजार, ये जवानी रब की इबादत करते हुए गुजार, कुरान की तिलावत करते हुए गुजार, माँ बाप को पालते हुए गुजार, हलाल कमाते हुए गुजार, वरना तू भी गफलत के साथ गुजारेगा। मैं जिस तरह बूढ़ा जवानी को ढूंढ रहा हूँ, तू भी जवानी को ढूंढता नजर आएगा। प्यारे बंदा गौर करे, सोचे कि वो जवान, वो बूढ़ा शख्स जिस तरह उन्होंने जिंदगी गुजारी, हम गौर करें कि मैं अपनी जवानी किस तरह गुजार रहा हूँ। तो मैं फजर में काम होता हूँ, बिस्तर में तो नहीं, मैं जोहर में होता हूँ, कारोबार करते हुए तो नहीं, असर में काम तो चाय पीते टाइम पास करते हुए तो नहीं, मगरिब में होता हूँ, शादी की दावतों में तो नहीं, ईशा में काम तो वलीमे की दावतों में तो नहीं। बंदा गौर करे कि मैं अपनी जवानी किस तरह गुजार रहा हूँ। जवानी की नेमत है। हदीस पाक का मफ़हूम है, जब कोई जवान अपने गुनाह से तौबा करता है तो अल्लाह पाक मशरिक़ से लेकर मगरिब तक की उसकी गुनाहों की बख्शिश की वजह से अल्लाह पाक 40
की खबर का अजाब उठा देता है। जवानी की नेमतें जब जवान तौबा करता है, प्यारे प्यारे बंदा गौर करे, रब ने जवानी दी इसके बारे में गौर करे, मैं अपनी जवानी किस तरह गुजार रहा हूँ, मेरी सुबह किस तरह होती है, मेरी दोपहर किस तरह होती है, मेरी रात किस तरह हो रही है, मैं रात में सोता कब हूँ, सुबह उठता कब हूँ। रब ने जवानी दी तो क़यामत दिन पूछेगा रब तआला, इंसान मरता कब्र में रखा जाएगा, कब्र में 3 सवालों में फरिश्ते पूछेंगे, कल क़यामत का दिन होगा, रब अल्लाह डायरेक्ट लाइव सवाल करेगा, ए बंदे बता मैं जवानी किस तरह गुजारी। गौर करे हमारे नौजवानों का हाल क्या हो गया। हमारे जवान मस्जिद से दूर मोबाइलों पे लगे हुए, क्रिकेट पे लगे हुए, जुए में लगे हुए। वो भी तो दौर था, जवानों का दौर। बसरा का वाकया है, बसरा के दौर में एक वाकया, बसरा में सूद कौन रहा करता, इंटरेस्ट 10 दिया, 12 दिया, 50 दिया, 55 दिया। उसकी बेटी समझाती सूद मत खा, हराम है। उसकी बेटी की अपाइश, हाथ पर गिरे हुए थे, लाख दिरहम खर्च करने के बाद भी उसका इलाज नहीं हो रहा। उसके घर एक मेहमान आए बसरा में, वो बाजार गया, बसरा के बाजार गया, सामान लेने गया तो सामान बस्ता भरे हुआ था, अब उठाने वाला कोई भी नहीं है। अब मजदूर को देख कर क्या देता है कि जवान 14-15 साल का जवान उसे नजर आया, करीब आया, बेटा तू मजदूरी करेगा? दादा मजदूरी करने आया हूँ। बोले ये फलां गली में मेरा घर है, वहाँ पहुँचाना है। बात हुई, 3 दिन बात हुई, सामान लिया, आगे बढ़ रहा, जैसे थोड़े आगे गया ज़ोहर की अजान हुई। वो कहा तो कहा चचा आप इजाज़त तो नमाज़ पढ़ कर आऊँ? बोले हाँ नमाज़ पढ़ के गया। जवान बच्चा गया, सबसे पहले बस बाहर आया, वो करते पढ़कर दफ्तर मारने लगा। वो बोला बेटा अभी गए तो क्या है? कोई चाचा मैं नस्ल छोड़ कर आया हूँ, कहीं ये ना समझे कि आप नमाज के बहाने उधर ही चलेगा, मैं नस्ल बाद में पढ़ूँगा। अब सख्त गर्मी थी, सामान लिया, आगे बढ़ रहा है, पसीना बह रहा है। उसको कौन बोलता है बेटा थोड़ा देर में करता हूँ, तो बेटा बोलता है, तो नौजवान बोलता है चाचा मैं तरबियत याफ्ता माँ का बेटा, मेरी माँ इस्लामी तरबियत के साथ मुझे पाली है। मेरी माँ कहती बेटा हलाल कमाना हरामत कमाना बात तय हुई है, 3 दिरहम तय हुआ है, आप देंगे तो मैं कम लूंगा। यूं तू गया, घर पहुंचा, जब वो घर पे गया उसकी बीवी रोटियां बना रही थी। अब जाकर वो शौहर बीवी के पास वो जवान की तारीफ करता है, जवान है, नमाज का पाबंद है, हलाल कमाई इतना पाबंद है। औरतों में ज़्यादा आदत रहती है खैर खैरात करने की, देने की, बांटने की, बहुत ज़्यादा मर्द ज़्यादा रहती है औरतों में। वो औरत बोलने लगी अच्छा दोपहर का टाइम होगा, दोपहर का उसको खाना खा के जाओ बोलो। अब हो गया, 2 पैसे 3 दिरहम लिया, हाथ में दिया, बेटा क्या करेगा? बोले चाचा मैं अब तेरा 3 दिन कमाना हो गया, अब मस्जिद जाऊँगा, वजू करूँगा, दुर्गो सलाम हो गया, कुरान की तिलावत करके अपने वक्त गुजारूंगा। बोले अच्छा दोपहर का खाना खा के जाओ। जैसे खाने का लफ्ज़ सुना नजर नीची कर लिया। बोले चाचा मैं खा नहीं सकता। वो बोलता क्यों? बोले मैं रोजे से बहुत परेशान हुआ, सख्त गर्मी, रमजान का महीना भी नहीं है, इस नफ्ल तो इतना पाबंद है। फिर इसके बाद बात तय हुई, बोले ऐसा करना तुम मेरे घर इफ्तार करके ही करना। बोले चाचा मैं असर में जाता हूँ, बाद में देखिए मगरिब में। जैसे मगरिब की नमाज में बुलाने गया, वो बोलता चाचा मैं पारी से रोज़ा खोला हूँ, अब मैं आपके घर आऊँगा, खाना को ईशा की नमाज आए, ऐसा करके ईशा की नमाज के बाद अपने घर को आऊँ। फिर ईशा की नमाज हुई, नमाज के बाद वो उसके घर आया, खाना खाया, खाना खाने के बाद उससे पूछता तू क्या करेगा? बोले चाचा मैं देर होती है तो काम बहुत गुजारता हूँ, चल वहाँ मेरा छोटा मेहमान खाना है, वहाँ पे आराम कर। इसके बाद आराम भी ले गए। अब मियाँ बीवी मिलकर उसकी अपाई तो लड़की थी ना, बिस्तर पे लेटी हुई, उसको खिलाने गए। माँ खिला रही है, आंसू बह रहे हैं, बाप पानी पिला रहा है, रो रहा है, आंसू रो रहा है। उसके बाद बाप बोलता है बेटी को, बोले बेटी देख हमारे घर अनोखा मेहमान आया हुआ है, जवान है, नेक है, मुत्तकी, परहेजगार, इस सख्त गर्मी में नफ्ल रोजे का इतना पाबंद है। खिलाए, पानी पिलाए, बच्ची अपने दरवाजे बंद कर लिए, मियाँ भी अपने दरवाजे पे जाके आराम करे। जब तहज्जुद का वक्त हुआ तो उस अपाई लड़की की आवाज़ उस माँ बाप के दरवाजे पे आने लगी, अम्मी दरवाज़ा खोलो, अब्बा दरवाज़ा खोलो। माँ बाप उठे, पहले ज़मीन निकल गई, हैरान परेशान। अपाई मेरी लड़की बिस्तर बड़ी लड़की में उसकी आवाज़ हमारे दरवाजे पे आ रही, क्या हुआ होगा? जैसे दरवाजा खोलकर देखते हैं तो क्या देखते हैं, प्यारे इस्लामी भाइयों, कई सालों से पड़ी की लड़की कभी इधर भाग गई, कभी इधर भाग गई, कभी हाथ उठा ली, कभी पैर उठा, पता नहीं। देखो अबू मैं शिफायाब हो गई, मैं तंदुरुस्त हो गई। माँ बाप रोकर शुक्र अदा करने लगे। बाप पूछने लगा बेटी कैसे हुआ? बेटी बोलने लगी अब्बा आप तो कहा थे कि हमारे घर अनोखा मेहमान आया हो, जवान है, नेक है, मुत्तकी, परहेजगार, इस नस्ल रोजे के इतना पाबंद। जब आप बोल कर गए बरफ की बारगाह में दुआ की, मौला वाकई तेरा नेक बंदा है तो उसकी वसीले शिफा दे दे। मेरी दुआ मुकम्मल नहीं,
جسم میں حرکتیں شروع ہو گئی وہ شفا یاب ہو گئی. پیارے پیارے بندہ غور کرے سوچے وہ بھی تو جوان گزرے جن کی عبادت کو صدقے میں بیمار دعا کرتا تھا شفا دیا کرتا تھا. آج ہمارا حال دیکھے, آج ہمارا نوجوان کا حال دیکھے, دیکھ کر قرآن پڑھنے نہیں آ رہے, مسجد کے آداب نوجوان کو نہیں معلوم, ڈگریاں پورے 10th کی ڈگری, سیکنڈری کی ڈگری, ایم اے کی سب کی ڈگری, مگر دیکھ کر قرآن پڑھنے نہیں آ رہے. یہ ہمارا جوان کا حال ہے. یہ دعائیں کرتا ہے کہ خود کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے. وہ جوان تھے جن کی عبادت کے صدقے میں لوگ دعا کرتے رب ان کی دعائیں قبول کیا کرتا تھا. آج ہمارا حال کیا ہو گیا؟ بندہ غور کرے پیارے سنو, ہم جانا جائے تک ہم جا کے رہتے ہیں. غور کرے سوچے ہم ان کے دین سے دور ہو گئے. باپ کا آنکھیں سانسیں چل رہی ہے, ایک بدنصیب بیٹے کو یاسین پڑھنے نہیں آ رہا ہے. بتائیں 10-15 منٹ باپ کی روح نکلے گی, کلمے کی تلقین کرنے کی توفیق نہیں ہے. باپ کی روح نکلی, کیا کرنا نہیں معلوم, پیر کدھر کرنا, آنکھیں بند کرنا. ہم کئی جنازوں میں جاتے ہیں, الحمدللہ سیٹ اپ میں دعوت اسلامی کی جو تحریک ہے نا, اس کو بھی انتقال ہوتا ہے تو ہمیں بلاتے ہیں لوگ, آخری سانس نکل رہی ہے, انتقال ہو گیا. ہم کئی جنازوں میں گئے, ہو گیا باپ کا انتقال, معلوم نہیں کیا کرنا ان کے, کبھی ہاتھ ادھر پڑے اور سیدھے بات سیدھا تھوڑی ہوتا, وہ کبھی سیدھا کرنا پڑتا ہے. ہاتھ سیدھے نہیں, پیرا کیسے کیسے کھینچ کر رہی ہے, آنکھیں کھلے چھے, منہ کھلا چھے. یہ کیوں؟ علم دین نہیں ہونے کی وجہ. باپ کا انتقال ہو گیا, کفن پہنانے بیٹے سے دیا, جنازے کی نماز پڑھانے اولاد کو نہیں ہے. پہلے پہلے بندہ غور کرے سوچے یہ کس لیے ہو رہا ہے. ہم دینی راستے سے دور ہوتے جا رہا ہے. ہم سب کچھ سیکھے ہیں, نہیں سیکھے تو دین نہیں سیکھے. باپ کا انتقال ہو رہا ہے بھائی, یہاں سے دوسرا کیوں ہم پڑھیں گے, میرا باپ پڑھا, دوسرے تھوڑی بات ہے. باپ کے آخری سانسیں کلمے کی تلقین کرے. جب انتقال قریب ہو گیا, پتہ ہے کہ سکرات میں جب انتقال ہو رہا ہے تو اس کے پیر کو قبلے کی طرف کرنا چاہیے, ہاتھ سیدھا کر کے سر کے لیے کچھ اونچی چیز رکھنی چاہیے, جب کلمے کی تلقین کرنی چاہیے اس سے. ہم پڑھو نہیں بولنا, سکرات میں رہتا وہ نہیں بولے گا تو کفر کی حالت میں رہے گا. پڑھو نہیں بولنا, ہم پڑھنا چاہیے. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم پڑھنا چاہیے. ہم بابت بلند پڑھیں گے, ہماری آواز سن کر پڑھے گا تو بیڑا پار ہو سکتا ہے. یہ بدنصیب اولاد پڑھنے نہیں آ رہے. جب روح نکلی, آنکھیں بند کرنا چاہیے, منہ پٹی باندھنا چاہیے, ہاتھ سیدھے رکھنا چاہیے, پیروں میں انگلیوں کو باندھ کر پیٹ پر کوئی لوہے کی چیز, مٹی کی چیز رکھنا چاہیے. یہ کب ہوگا؟ ہم دینی ماحول سے وابستہ ہوں, ہم ان پہ دین سیکھیں کہ تب ہوگا, ورنہ ہم دیکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یار تھوڑا غور کرے. باپ میرے آخری سانسیں نکل رہی ہے, کلمہ دوسرا پڑھا ہے, کیوں پڑھا ہے بھائی؟ باپ میرا پڑھا ہے, اس کا نہیں. باپ کی آنکھیں آخری کلمہ تلقین میں کروں گا, دوسرا کیوں کرے گا؟ جب انسان باپ کیوں نکلے آنکھیں تو بند کرے, ساتھ سیدھا کرے, پہلے انگلیوں کو باندھے, قبلے کی طرف پیٹ کر کہ جب غسل کا وقت ہو گیا خود پانی سے گرم کیا گیا. پھر اس کے بعد جب غسل نہلانے کا وقت آیا تو دل دکھتا ہوا نظر آیا. باپ کا جنازہ گھر پہ, جب چہرہ باپ کا ٹھنڈا پانی لوگ ملا رہے ہوں گے, لوگوں سے کہے گا لوگوں میرے باپ کو رحم کرو, ابھی تو میری باپ کی روح نکلی ہے, زیادہ گرم پانی مت کرو. میں جب میرا باپ مجھے نہلاتا تو سب سے پہلے ہاتھ تالا کرتا تھا, کہیں میں نفس کی تکلیف نہ ہو, پہلے وہ زیادہ گرم اور ٹھنڈا ملا کر چھوڑا دے. جب چہرہ دھلا رہا ہوگا روتا ہوں دلائے گا. یہ تو میرے باپ کا چہرہ تھا, لاکھ غم ہوتے, ہزار تکلیف ہوتے, گھر آتا مجھے دیکھتا خوش ہوا کرتا, جب روتا ہوا دلائے گا. جب ہاتھ دھلاتا رہے گا, انگلی دھلائے گا تو یہ روتا ہوا دلائے گا. تو میرے باپ کی انگلی تھی, پکڑ کر چلتا میرا باپ خوش ہوا کرتا. جب پیٹ دھلا رہا ہوگا روتا ہوا دلائے گا, میرے باپ کا پیٹ تھا, پیٹ میں اٹھا کے میرا باپ خوش ہوا کرتا تھا. جب پیر دھلا رہا ہوگا میرے باپ کا پیر ہے, میں پیر پر پیر رکھ کر چلتا میرا باپ خوش ہوا کرتا تھا. پھر اس کے بعد سنت کے مطابق دل کی گہرائی سے محبت سے پوچھتا ہوا جنازے سے باپ کی لاش کو پوچھے گا. پھر اس کے بعد جو سنت کے مطابق کفن پہنائے گا, مسجد کے باہر جو لے گیا جو بھی لکھنا لکھے گا, جب مسجد کے باہر سے جنازہ ہوگا باپ کا, خود اس کے باپ کا جنازہ خود پڑھائے گا. لخت جگر دکھ یار دل کو رب قبول فرماتا. پھر اس کی جنازے کی نماز خود بیٹا پڑھائے گا. پھر اس کے بعد جب قبرستان لے جا رہے ہوں گے, قبر میں خود اترے گا, لوگوں جب قبر اس کی لاش باپ میں اتار رہے ہوں گے, لوگوں سے کہے گا لوگوں میرے باپ پر رحم کرو, ابھی تو نہلا دھلا کر نیا کفن پہنا کر میرے باپ کو لائے. ایسا ہوتا کہ کمر کی ہڈی نہ ٹوٹے. میں کو چوہے کٹے کی طرف ہاتھوں میں باپ کو بیٹا ہاتھ پر گر جائے,
चूल्हे की तरफ आता तो बाप होता बेटा बाप जल जाएगा। लोगों मेरे बाप का लाश का ऐसा होता कि कमर की हड्डी ना टूटे। जब कब्र में उतारेगा, जब आखिरी कबीले की तरफ मुंह कर रहा होगा, आखिरी दीदार कर रहा होगा, चेहरा दे रहा होगा, यही कहेगा कसम खुदा की कयामत तक अपने बाप का दीदार नहीं कर सकता। फिर इसके बाद कबीले की तरफ कर फिर ऊपर आएगा, लोग मिट्टी डाल रहे होंगे, रो रो कर कहेगा ये मेरे लोगों मुझे मेरे बाप को अभी लहरा धुला कर नया कफन पहना कर लाया, मेरे बाप पर रहम करो, ऐसा मिट्टी डाल। ये कब होगा? जब हम दीनदार होंगे, दीनी माहौल से वाबस्ता होंगे, हमें दीन सीखे होंगे, तब होगा। और हमारा हाल क्या है? गौर करे, सोचे, थोड़ा गौर करे, पहले से हम दीन से दूर हो गए। दुनिया की तमाम चीजें हमने सीखी, नहीं सीखी तो दीन नहीं सीखी। कई जनाजे हमारे घर से निकल रहे हैं, उसमें कोई और दे रहा है। किसी बदनसीबी है हमारी, मेरा बाप मरा, घर छोड़ के गया मेरा हुआ, प्लाट छोड़ के गया मेरा हुआ, गाड़ी थी मेरी हुई, सब कुछ मेरा हुआ बाप जाने पर। ये मेरी बदनसीबी है कि बाप की आख रस्म और रिवाज में पूरा नहीं कर सकता। क्यों? मैंने सीखा नहीं। दीन छोड़कर सब कुछ हम सीख लिए, फोन की सेटिंग सीख लिए, कमाना कैसा सीखे, जमाना कैसा सीखे, बिल्डिंग बनाना हमने सीखा, नहीं सीखा तो दीन हमने ले सीखा। प्यारे प्यारे बंदा और करे, सोचे तो किस समत जा रहे हैं। हम तो मदीने की तरफ जाना है। देखिए हम जितना पीछे जाएंगे उतने सीधा, जितने आगे जाएंगे आगे कुछ भी नहीं है, खोखला है। अमेरिका, लंदन, यूरोप, साउथ अफ्रीका कुछ भी नहीं है, बस मदीने की तरफ पीछे तरफ जाना है। पीछे जाएंगे और अल्लाह की जिंदगी मिलेगी, और थोड़ा पीछे जाएंगे इमामों की जिंदगी मिलेगी, और तो पीछे जाएंगे सहाबा की जिंदगी मिलेगी, और पीछे मदीने वाले की जिंदगी मिलेगी। इधर कुछ भी नहीं, खोखला है, लपट गिरे उठाने वाला नहीं मिलेगा। दीन की तरफ आए, पहले नमाजों की तरफ आए, सुन्नतों की तरफ आए, हमें इनमें दीन सीखने का जज्बा पैदा करें। ये कब होगा? हम अच्छे माहौल से मोहब्बत करें, अपने जज्बे को बढ़ाए, हम सीखेंगे। बंदा गौर करें, मेरी उम्र 30 साल हुई, मेरी उम्र 30 साल हुई, गुस्ल के 3 फर्ज है, 14 साल हो गए, 3 जाके 3.5 4 हुए, इसमें 3 क़यामत तक 3 ही चलेंगे। ये मेरी बदतमीजी के लिए गुस्ल के 3 फर्ज नहीं मालूम मुझे, वो तो 40 फर्ज है, 40 साल उम्र हो गई, 4 फर्ज नहीं मालूम। जब दुआ बोलो आती नहीं, बस नमाज में आ गए, यूं थोड़ी देर यूं करे, बाद लोगों को देखो बस आते थोड़ी यूं मुंह निकलते यूं करते हैं। अरे भाई अत्ताहियातु का पढ़ना वाजिब है, लफ्ज़ व लफ्ज़ सही पढ़ना, थोड़ी भी गलती पड़ेगा तो 700 वाजिब होता है। कब सीखेंगे? सजदा एक रकात में एक रुकू तो कर दो सजदे फर्ज है, और सजदे में 2 फर्ज है। वो क्या है? जब बंदा सजदा कर रहा है तो सजदे में पेशानी लगती नहीं लगती? ये पेशानी कैसी लगनी चाहिए? ये जमीन की सख्ती महसूस करना है, फर्ज है। जैसे मिसाल के तौर पर बंदा सजदा कर रहा है, उसके सिर के ऊपर 2 किलो 5 किलो का पत्थर रखे तो क्या होता है? शक्ति महसूस होना यह फर्ज है। दूसरा फर्ज क्या है? जो 10 की 10 उंगलियां है ना, 10 की 10 उंगलियों पर पेड़ का लगना सुन्नत, 3 का लगना वाजिब, 1 का लगना फर्ज। फर्ज नहीं हुआ, उड़ गया सजदे में, तो वो नमाज के लिए कब सीखेंगे? गौर करे प्यारे प्यारे, हमको बहुत कुछ सीखना है। बस इसी जिंदगी चल रही है, जिंदगी हर एक मुख्तसर है, सीखना भी है, लोगों को सिखाना। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दीनी तहरीक दावत इस्लामी आशिक़ान रसूल की दीनी तहरीक यही पैगाम दे रही कि मुसलमान इल्म दीन सीखे, मुत्तकी बने, परहेज़गार बने। देख कुरान तो पढ़ने आए, कुरान में रख दिया है। कुरान कब पढ़ना? मानवी शुरू, बाप बोलता बेटा कुरान पढ़, बेटा बोल रहा अब्बा नहीं पढ़। मेरे दादी के दोस्त की दादी का इंतकाल हुआ था, जब मैंने देखा कि जनाजे के बाद कुरान पढ़ते हैं। बाप बेटा इंतजार कर रहा है कब मेरे बाप का जनाजा घर में रहेगा मैं पढ़ूंगा, कल मेरी माँ का जनाजा घर में रहेगा तो मैं कुरान पढ़ूंगा। हमने कुरान को जनाजे के सामने पढ़ना समझ चुके हैं। वो लोग माँ बाप इतने आलिशान सोच लिया करते थे। पहले के जमाने लोग अपने औलाद को तरबियत दिया करते अच्छी, उनकी हालात तरबियत की वजह से लोगों ने नाम कमाए। आज हमारा हाल अजीब व गरीब है। प्यारे प्यारे बंदा गौर करे, सोचे, मस्जिद आबाद करे, मस्जिदों में आया जाएगा, इल्म दीन सीखे, सही पढ़ना हमको चाहिए।
نماز میں نماز کی شرائط ہے، نماز میں فرائض ہے، نماز میں واجبات ہے، نماز میں سنتیں ہیں. بندہ رکوع کر رہا ہے، سجدہ کر رہا ہے تو پیٹھ سیدھی رہنا، ایک سبحان اللہ باللہ کے سیدھی کھڑے ہونا یہ واجب ہے. 2 سجدے کر رہا، 2 سجدوں کے درمیان پیٹھ سیدھی ہونا یہ واجب ہے. مرغی دانے کھاتا ہے، سجدہ کوئی کرا تو سجدہ واجب کرتا ہے، تو سجدہ تو کرنا پڑتا ہے. کب سیکھیں گے بتائیے؟ سجدے میں کہاں کیا لگنا چاہیے؟ اور جب سجدہ کرتے تو آپ اٹھتے ہیں. کئی نوجوانوں کو میں نے دیکھا عورتوں پہلے زمین کو دبا کے سجدہ کرتے ہیں. اب کب سیکھیں گے وقت؟ غسل میں فرائض، مستعمل پانی، گھر پہ گئے بگونے پہ چولہے پہ بگونا رکھے، بیوی گرم ہوا کے نہیں دی، ہاتھ ڈال دیے، بیوی غسل فرض تھا، بیوی پہ ناپاک تھی، بے وضو تھی. ایسی عورت مرد کوئی بھی ہو، ہاتھ کیا پورا بھی لگا تو پورا بگونے میں پانی مستعمل پانی ہو گیا. یعنی اس پانی سے غسل نہیں ہوگا، وضو ہوگا نہ غسل ہوگا. اس پانی سے کپڑے دھو سکتے ہیں، برتن دھو سکتے ہیں. ابھی کب سیکھیں گے ہوتا ہے؟ کپڑے ناپاک ہو پاک کے کب سیکھیں گے؟ تو پیارے اسلام بھائیو، ہم سوچیں ہم کتنے پیچھے. پھر بولے نماز پڑھتے ہیں، خیرات اللہ اللہ ہے، ہماری دعائیں قبول نہیں کریں. تو سب کچھ سیکھنا ہے انشاءاللہ. 25، 26، 27 کو 3 دن کا مدنی قافلہ رسوا کلیان سفر کر رہے ہیں. آپ بھی اپنا ذہن بنائیں کہ میں 3 دن سفر کروں گا انشاءاللہ، ہے نا. 3 دن میں سفر کر سیکھنے کو موقع ملے. کہتی کہ میری عمر بڑھ رہی ہے، شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، میں ابھی تک غسل کے فرائض نہیں سیکھا ہو تو پھر کیا ہوگا؟ وضو آ رہا ہوں، وضو 40 فرض ہے، کب سیکھوں گا؟ غسل کوسا غسل حالت دیکھ رہے ہیں نا. 5 لاکھ کی بندہ شادی کر رہا ہے. ایک سمجھ بیوی کو بیٹا ہوا، 1 لاکھ خرچ کرا، بیٹا گود میں آیا، ننا منا اذان دے رہے، دوسرے بلا رہے ہیں، آؤ مجھ سے اذان دو. بیٹا تیرا اذان مطلب کیوں دے گا؟ بیٹا تیرا تو اذان دینا. نہیں آتا مطلب کیسی بات کر؟ جب سے پیدا ہوا اذان سنتے ہی آیا ہے. اذان تھوڑی اذان ہے، وہ اذان آئی، اذان تھوڑی وہی اذان دینا ہے. کتنے پیچھے ہو گئے. پیارے پیارے اسلام بھائی، بندہ غور کرے، سوچے. ہمیں علم دین سیکھنے کی حاجت ہے. تو انشاءاللہ 25، 26، 27 کو دعوت اسلامی کا 3 دن کا مدنی قافلہ سفر کر رہا ہے. آپ بھی اپنا ذہن بنائیں، انشاءاللہ 3 دن سفر کریں گے انشاءاللہ. کس کس کی نیت ہوتی ہے؟ میں تو جا رہا ہوں 25، 26، 27 کی نیت، میری نیت ہے جانے. آپ لوگ آپ نے اٹھائیں گے، کوشش کرنا ہے. جب تک نہیں دیں گے نا سیکھیں گے نہیں. اب بولیں میں یہاں رہ کے سیکھوں گا، یہاں رہ کے سیکھنا مشکل ہے. یہاں رہ کیا کر سکتے وہ لوگ؟ چھوٹے بڑے ہو سکتے ہیں، بڑے بھی شادی کر سکتے ہیں، بچے ہو سکتے ہیں، چھوٹے گھر سے بڑے گھر بن سکتے ہیں، بلڈنگ بن سکتے ہیں. یہاں رہ کے بہت مشکل ہے. ہم جب تک باہر نہیں دیں گے، قربانی نہیں دیں گے نا، سیکھنے کو نہیں ملے. تو کب تک بیٹھیں گے؟ بولے آپ ایک مثال دے بتاؤ. آپ بیٹھیں گے ماشاءاللہ سبحان اللہ بیان کرنے آئیں گے جائیں گے، ہم سبحان اللہ ماشاءاللہ بولیں گے، آپ بیان نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے بھائی؟ 10 سال پہلے ہم کیا تھے؟ 10 سال پہلے سائیکل تھی، 2 ویلر ہے، 2 ویلر کی کار ہے، جھوپڑی تھی، بڑا گھر ہے، کرایہ کرتا ذاتی گھر میں آیا، گھر چھوٹا بلڈنگ آ گئی. 10 سال میں نہیں آیا تو 3 نہیں آیا. کیوں؟ ہم کوشش ہی نہیں کی. کوشش کرنا چاہیے. 3 دن کون آئے گا؟ پھر 3 دن پکی نیت ہونا چاہیے. 3 دن راہ خدا میں ہم جائیں گے، وہاں لوگ نہیں کی دعوت دیں گے، وہاں کی حالت پتہ چلے گی. ورنہ حالت دیکھتے ہوئے نظر آ رہا ہے. میں دور کی بات میں جا رہا ہوں، سیڑن کی بات کر رہا ہوں. آج سے مہینہ بھی نہیں ہوا، ایک شخص جوان پیٹرول پمپ پہ کام کرتا تھا. کام ایماندار دیکھ اس کو سیل دینا تو حساب اس کو چھوڑ دیا. جب چھوڑا پیسے کا حساب کیا گیا، 20 لاکھ کا گھپلا مارا. 20 لاکھ حساب میں گھپلا آیا. جب پوچھنے گئے تو پتا چلا کہ کرکٹ میچ میں لگا تھا بیٹ. 20 لاکھ دینا پڑتا نا پیسہ. اب اس کی جو ڈبل 2 مالے کی بلڈنگ تھی، بلڈنگ خراب ہو گئی. 40 دن میں بلڈنگ بکنی ہے، لینا ہے. باپ سوچتے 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 اب 10 دن میں اس کی بلڈنگ خراب ہونے والی ہے، لے کے جانے والے ہیں، چینج ہونا ہے بلڈنگ. تو وہ اس کو صدمہ برداشت نہیں ہوا، زہر پی کے باپ کا انتقال ہو گیا. تو گھر میں دفن کر کے آ گئے. غور کریں، پھر بھی ہم اپنے اولادوں کو ہم تربیت دے کریں گے تو کیا ہوگا بتائیں. پہلے سمجھے، غور کرے، سوچے. اب میرے سامنے ہاتھ اٹھانے آپ کو شرم آ رہی ہوگی. بعد میں ہمارے ذمہ دار کو نام فون نمبر دیجیے،
پھر آپ کیا کرنا نہیں، بیگ لینا ہے، ایک بچھانے، ایک اوڑھنے، تھن کے چیزاں لینا ہے، ٹیوب برش، انڈر بنیان، جو ایک دوسرے کپڑے، بس ایک دن کا 150 روپے، 3 دن کے 450 جمع کرنا ہے۔ کھانا کھانا ہے 3 دن تھوڑی بھوکے رہنا، روزہ تھوڑی نہ پڑے، کھانا کھانا ہے ہم آج کھلائیں گے مرحبا، نہیں تو ہم اپنا خود کھائیں گے، ہم خود اپنا کھا کے دن کا کام کرنا ہے۔ ہم جائیں گے 3 دن پورا جدول شیڈول رہتا، 3 دن وہاں پہ تہجد ہوگی، آپ کی اشراق، شاہ، فجر، ظہر، عصر، مغرب، پھر عصر کے بعد دیگی کی دعوت، بیچ میں سیکھنے سکھانے کا 9:30 بجے سیکھنے سکھانے کا حلقہ رہتا ہے، اعلان کیسا کرنا، درس کیسا دینا، کئی چیزیں سیکھنے کو موقع ملتا ہے۔ سر کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ کون آئیں گے یہ بات، اتنا آفر ہے تو پیسہ صدر صاحب شرما لیں، میرے ساتھ بول دیں، بعد میں آپ بولتے ہوں گے انشاءاللہ۔ کوشش کریں انشاءاللہ، ہے نا، دعا کر لیں انشاءاللہ۔ اللہ پاک دعا کہ اللہ پاک ہمیں کئی چیزوں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔